बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बिलाखिर भारतीय इंतहा पसंद तंजीम बीजेपी ने सारी हदें क्रॉस कर दी हैं और इलेक्शन का मार्का जीतने के लिए नफरत के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। इस वक्त जो दर्दनाक खबर निकल कर आ रही है उससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि किस लेवल पर जाकर नरेंद्र मोदी एंड कंपनी ने घिनौना खेल खेलना शुरू कर दिया है। इंडिया में इस वक्त बीजेपी डिवाइड इंडिया, बीजेपी गुजरात और बाइकॉट बीजेपी इन यूपी के नाम से ट्रेंड चल रहा है, जिसकी बड़ी वजह बीजेपी गुजरात की जानिब से की जाने वाली एंटी मुस्लिम ट्वीट है, जिसने भारत भर में नफरत की आग भड़का दी है। गुज़श्ता दिनों बीजेपी गुजरात के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से एक तस्वीर शेयर की गई है, जिसमें दिखाया गया है कि मुसलमानों के एक गिरोह को फंदे पर लटकाया जा रहा है और पीछे भारत का झंडा भी नजर आ रहा है, जिसका मतलब है कि बीजेपी जैसे ही इलेक्शन जीतेगी उसके बाद मुसलमानों को लटकाने का सिलसिला शुरू किया जाएगा और यूं दाढ़ी वाले मुसलमानों को आतंकवाद यानी दहशत गर्दों के रूप में दिखाया गया है और ये तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि मुसलमानों का सफाया करना जरूरी हो चुका है, इसके बगैर हिंदुत्व का एजेंडा कंप्लीट नहीं होगा। इंतहाई नाजुक सूरत हाल है जिस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर ने इंडिया में बरसरे इक़्तिदार भारतीय जनता पार्टी के ऑफिशियल अकाउंट से पोस्ट किया गया एक मुतनाज़े कार्टून कानून की खिलाफ वर्जी के बाद हटा दिया है। इस कार्टून को बीजेपी गुजरात की जानिब से पोस्ट करते हुए 14 बरस कबल यानी 2008 इंडियन रियासत अहमदाबाद में होने वाले सिलसिलावार बम धमाकों के 38 मुसलमान मुजरिमों को सजाए मौत देने पर अदलिया की तारीफ की गई है। गुजरात बीजेपी के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से पोस्ट किए गए इस मुतनाज़े कार्टून में टोपियां पहने और दाढ़ियों वाले अफराद को फांसी चढ़ते दिखाया गया था और साथ लिखा था कि सीता में वजीत यानी आखिर में सच की जीत होती है और दहशतगर्दी फैलाने वालों को बख्शा नहीं जाएगा। नाज़रीन कराम, याद रहे कि 18 फरवरी को इंडियन रियासत ने रियासत गुजरात में होने वाले बम धमाकों के मुल्जिमान को सजाएं सुनाई थी। इस केस के तमाम 49 मुजरिम मुसलमान हैं, जिनमें से 38 को मौत और 11 मुल्जिमान को उम्र कैद की सजा सुनाई गई है। 2008 में होने वाले इन धमाकों में 57 अफराद हलाक और सैकड़ों जख्मी हुए थे। इंडिया और पाकिस्तान समेत दुनिया भर से इस पोस्ट पर शदीद रद्द अमल सामने आया और दुनिया भर से लोगों से इसे ट्विटर पर रिपोर्ट किया, जिसके बाद ट्विटर को यह पोस्ट हटाना पड़ी, जबकि गुजरात बीजेपी के इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी ये पोस्ट अब मौजूद नहीं है। इंडियन सहाफी ने अमेरिका के सदर जो बाइडन और नायब सदर कमला हैरिस को टैग करते हुए लिखा कि ये इंडिया के वजीर आजम नरेंद्र मोदी की पार्टी बीजेपी का ट्विटर हैंडल है। मोदी और उनकी मुस्लिम दुश्मनी को बढ़ावा देने के जिम्मेदार अमेरिका और दीगर जमहूरी ममालिक हैं। उन्होंने मजीद लिखा कि आपकी खामोशी हम सब के साथ नाइंसाफी का सबब बन रही है। नाज़रीन कराम, इंडिया में इस वक्त मुसलमानों से नाजी जर्मनी के यहूदियों जैसा सलूक किया जा रहा है। कुछ अफराद ने हालिया दिनों में इंडिया में मुसलमानों के साथ हुकूमती सलूक को नाजी जर्मनी में यहूदियों से होने वाले सलूक से तशबीह दी है। केरला से एडवर्ड नामी सारिफ ने बीजेपी की जानिब से पोस्ट किए गए कार्टून का मुवाजना 1935 में जर्मनी में शाये होने वाले एक कार्टून से किया, जिसमें यहूदी, कम्युनिस्ट और नाजियों के दूसरे दुश्मनों को फांसी के तख्ते पर लटका देखा जा सकता है। उन्होंने लिखा कि देखें, दूसरी जानिब इंडिया की हुक्मरान जमात के ट्विटर हैंडल से की गई पोस्ट है। इंडिया में हैदराबाद से रुकन पार्लिमान और मुसलमानों के रहनुमा असदुद्दीन अवैसी ने भी इन्हीं दोनों कार्टून्स को पोस्ट करते हुए लिखा कि ये कार्टून जर्मनी में यहूदियों की नस्ल कुशी के लिए इस्तेमाल किए गए।
ہم بی جے پی سے کسی بہتری کی توقع نہیں رکھتے، لیکن کیا ہم یہ مان لیں کہ یہ بی جے پی کے ووٹروں کو راغب کرتا ہے؟ ڈاکٹر سنگیتا مہاپترا نے بی جے پی پر تنقید کرتے ہوئے لکھا کہ یہ ٹویٹ دہشت گردوں کے بارے میں نہیں ہے، آپ نے صرف مسلمانوں کو دکھایا ہے، آپ نے مسلمانوں کو دہشت گرد دکھا کر بہت برا تاثر دیا ہے۔ سنگیتا نے مزید لکھا کہ بی جے پی کے سرکاری ہینڈل سے کی گئی یہ ٹویٹ انڈیا میں رہنے والے ان لوگوں کے لیے بہت حیران کن اور انتہائی ناخوشگوار ہے جو کسی قسم کی فرقہ وارانہ سوچ نہیں رکھتے۔ مصنف سلمان انیس نے گجرات پولیس سے پوچھا کہ کیا وہ مسلمانوں کو پھانسی کے قابل قرار دینے والی توہین آمیز پوسٹ کے لیے بی جے پی گجرات کے خلاف کوئی کارروائی کریں گے۔ انہوں نے پوچھا کہ کیا یہ اشتعال انگیزی نہیں ہے؟ اگر ہندوؤں کو اس طرح دکھایا جائے تو کیا پولیس کارروائی نہیں کرے گی؟ ساتھ ہی انڈین پولیس سروس کو ٹیگ کرتے ہوئے انہوں نے پوچھا کہ آپ آئین کے لیے کام کر رہے ہیں یا بی جے پی کے لیے؟ ایک اور صارف نے تنقید کرتے ہوئے لکھا کہ آپ کو بہت اچھی طرح پتا ہے کہ آپ کیا پیغام دے رہے ہیں۔ گجرات میں بی جے پی پارٹی کے آفیشیل اکاؤنٹ ہوتے ہوئے آپ اپنے 1.5 ملین فالورز کو نسل کشی کا پیغام دے رہے ہیں۔ انہوں نے اسے حیران کن قرار دیا اور لکھا آپ نے ایک گھٹیا حرکت کی ہے اور دنیا بھر سے اس کی مذمت ہونی چاہیے۔ پاکستان میں بھی اس ٹویٹ پر شدید رد عمل سامنے آیا ہے۔ صحافی حامد میر نے ٹویٹ کیا کہ انتہا پسند حکمران جماعت سب مسلمانوں کو پھانسی پر لٹکانے کا عزم رکھتی ہے، جبکہ پاکستان کے مسلمان ایک دوسرے کی جان کے درپے ہیں اور یہاں کے ارباب اختیار بھی اختلافی آوازوں کو قتل کرنے کے لیے نئے نئے حربے اختیار کر رہے ہیں۔ ثنا سعید نے لکھا کہ ہجوم کے ہاتھوں مسلمانوں کو مارنے کی وکالت کرنے والی یہ تصویر گجرات بی جے پی نے اپنے پلیٹ فارم پر شیئر کی ہے۔ بی جے پی انڈیا کی حکمران جماعت ہے۔ گجرات وہی ریاست ہے جہاں مودی کے دور حکومت میں 2002 میں مسلمانوں کا قتل عام ہوا تھا۔ امریکہ کی ملی بھگت سے انڈیا میں نازی ازم پروان چڑھ رہا ہے۔ ناظرین کرام، 26 جولائی 2008 کو ایک ہی گھنٹے کے دوران احمد آباد کے مختلف علاقوں میں 20 بم دھماکے ہوئے تھے، جن میں سے کچھ رہائشی علاقوں میں ہوئے جبکہ کچھ کا ہدف بازار اور ہسپتالوں کے قریبی علاقے بھی تھے۔ ان دھماکوں کے علاوہ پولیس کو بعد میں مزید کئی ایسے بم بھی ملے جو پھٹ نہیں سکے تھے۔ دھماکوں کی ذمہ داری انڈین مجاہدین نامی تنظیم نے میڈیا کو بھیجی جانے والی ایک ای میل میں قبول کی تھی۔ ان دھماکوں کے سلسلے میں 78 افراد کے خلاف مقدمہ چلا تھا، جن میں سے ایک ملزم ایاز سعید نے بعد میں تفتیشی اداروں کی مدد کی تھی۔ کیس سننے والے اسپیشل جج اے آر پٹیل نے حکام کو یہ حکم بھی دیا کہ وہ متاثرین کے خاندانوں کو 1 لاکھ روپیہ معاوضہ ادا کریں۔ ناظرین اکرام، انڈین مجاہدین سے متعلق آپ کو بتاتے چلیں کہ انڈین مجاہدین نے انڈیا میں کئی بڑے بم دھماکوں کی ذمہ داری قبول کی تھی، لیکن یہ ستمبر 2018 میں دلی کے بم دھماکوں کے بعد نظروں میں آئی۔ اس کے علاوہ 2008 میں ہی احمد آباد میں سلسلہ وار دھماکوں اور 2010 میں پونے کی جرمن بیکری ریسٹورنٹ پر حملے کی ذمہ داری بھی اسی تنظیم نے قبول کی تھی۔ انڈین حکومت نے پونے میں حملے کے بعد اس گروپ کو دہشت گرد تنظیم قرار دیتے ہوئے 2010 میں اس پر پابندی عائد کر دی تھی، جبکہ امریکہ نے 2011 میں انڈین مجاہدین کو عالمی دہشت گرد تنظیموں کی فہرست میں شامل کیا تھا۔ اس وقت امریکی انتظامیہ کی طرف سے جاری کیے گئے ایک بیان میں کہا گیا تھا کہ اس تنظیم کے پاکستان سے کام کرنے والے لشکر طیبہ، جیش محمد اور حرکت الجہاد اسلامی سمیت متعدد ممنوعہ دہشت گرد تنظیموں سے قریبی روابط ہیں۔ امریکی حکام کا کہنا تھا کہ یہ تنظیم 2005 سے انڈیا میں درجنوں بم دھماکوں میں ملوث رہی ہے، جن میں سینکڑوں افراد مارے گئے ہیں۔ بیان میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ انڈین مجاہدین کا مقصد غیر مسلموں کے خلاف دہشت گردی کی کارروائی کرنا ہے تاکہ وہ اپنے نصب العین یعنی پورے جنوبی ایشیا میں اسلامی خلافت کے قیام کو حاصل کر سکیں۔